अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अगर एक साहब जिनका वज़न 128 किलोग्राम है, उनको शुगर भी है, उनको हाई ब्लड प्रेशर भी है, एक पैकेट रोज़ाना सिगरेट पीते हैं, शाम को अल्कोहल का भी इस्तेमाल करते हैं, और अगर उनको छाती में दर्द होता है, बोझ पड़ता है तेज़ चलने से, सीढ़ियाँ चढ़ने से, खाना खाने के बाद ख़ास तौर पे तेज़ चलने से, और जगह भी कौन सी है, ये वाली जो पेट के ऊपर का दरमियानी वाला हिस्सा है, जब यहाँ पे इनको बोझ घुटन दबाव महसूस होता है तेज़ चलने से और आराम करने से ठीक हो जाता है। हॉस्पिटल जाते हैं, इनका वर्कअप करने के बाद, एंजियोग्राफी करने के बाद इनको कहा जाता है कि आपका इमरजेंसी बाईपास होगा। अब आप ये सोचें कि वज़न है कितना ज़्यादा, सिगरेट रोज़ाना की पीते हैं, ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं है, शुगर कंट्रोल नहीं है, चिकनाइयाँ कंट्रोल नहीं है, शाम को अल्कोहल का इस्तेमाल भी करते हैं। अगर आज हम इनका बाईपास ऑपरेशन कर दें तो ये ज़्यादा नहीं चलेगा। 10 दिन, 20 दिन, साल, 2 साल हो सकता है इनको बेहतरी आ जाए, लेकिन फिर दोबारा तकलीफ़ शुरू हो जाएगी। हमने ये देखा है अपनी ज़िंदगी में कि जिन लोगों ने अपने आप को तब्दील किया, जिन लोगों को हमने कहा कि आपने अपना वज़न कम करना है, आपने अपनी शुगर कंट्रोल करनी है, आपने ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना है, आपने अपने खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल को बेहतर करना है, यूरिक एसिड को बेहतर करना है, गुस्से को कम करना है, खाने पीने की आदत को बेहतर करना है। देखिए, खाना और होता है, एक खाने पीने की आदत होती है। पेट भर के और जल्दी जल्दी खाना, जब मैदे में इतनी खुराक जाएगी तो आप खुद सोचेंगे दिल पर कितना बोझ पड़ेगा। आम हालत में जब हम खाना खाते हैं तो हमारे नब्ज़ की रफ्तार और हमारा ब्लड प्रेशर 25% ज़्यादा हो जाता है हर इंसान का। और अगर हम खाना खाने के बाद तेज़ चलें तो आप खुद सोचें कि धड़कन कहाँ पे जाएगी, ब्लड प्रेशर कितना ज़्यादा हो जाएगा, और उसकी वजह से अगर दिल की नालियाँ तंग हैं तो दिल की जब सप्लाई प्रॉपर नहीं होगी तो फिर यहाँ पर बोझ आ जाएगा, हम इसे इग्नोर करेंगे तो ये अल्लाह ना करे हार्ट अटैक में तब्दील हो जाएगा। एक बात हमेशा जहन में रखें कि आपका खाना बहुत सिलेक्टिव होना चाहिए। आप कभी अपनी गाड़ी के अंदर जो पेट्रोल से चलती है, कभी आप उसमें डीजल डलवाते हैं या उसमें मिट्टी का तेल डलवाते हैं? गाड़ी चलेगी? कभी नहीं चलेगी। हमारा जो जिस्म है ये भी एक, आप समझें, गाड़ी है जिसमें हम बैठे हुए हैं। इसका जो टैंक है, जो मैदा है, जिसकी 1 लीटर की ऑलमोस्ट कैपेसिटी है, आप इसमें क्या कुछ नहीं डालते। कभी आप इसमें घी डालते हैं, साथ ही आप इसमें पेप्सी डाल देते हैं, साथ कौरमा डाल देते हैं, बिरयानी डाल देते हैं, नान डाल देते हैं, चने डाल देते हैं। हमेशा जब भी आप खाना खाने लगें, थोड़ी देर के लिए, लम्हे भर के लिए ज़रूर सोचें, क्या ये खाना मुझे नुकसान करेगा या ये मुझे फ़ायदा देगा? क्या ये कुदरती तौर पर उगा हुआ है या बनाया हुआ है, या इसे हमने मसनूई तौर पर बनाया है? हर वो चीज़ जो मसनूई तौर पर बनाई गई है, जहाँ हमने कुदरत से इनहराफ किया है, वहीं हमें कुदरत ने वो सबक सिखाया है कि हम ज़िंदगी भर याद रखते हैं। अल्लाह ताला ने हमें क्या कुछ नहीं दिया था। हमने ये GMOs, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज़म्स होते हैं, बनाए, इनसे हमें फ़ायदा नहीं हुआ। हम बेतहाशा तरक्की कर लें, चाँद पर हम पहुँच जाएँ, मरीख़ पर हम चले जाएँ, कहीं भी जाएँ, हम नए नए आलात तशख़ीस के बना लें, लेकिन इंसान का इलाज इंसान ही करेगा। तशख़ीस ज़रूर हो सकती है, मशीनें हमारे लिए ज़रूर फ़ायदेमंद हो सकती हैं, लेकिन हमें अपने आप को तब्दील करना पड़ेगा। इन साहब को जो मेरे पास आए, जिनका वज़न बहुत ज़्यादा था, मैंने उन्हें मशवरा दिया कि देखें, ज़िंदगी और मौत का ताल्लुक़ ना बाईपास से है, ना एंजियोप्लास्टी से, ना स्टेंट से है। आपको छाती में बोझ उस वक्त पड़ता है जब आप तेज़ चलते हैं। सबसे पहले आपने पेट भर के खाना नहीं खाना, और जब भी आप खाना खाएं, आप छोटा निवाला लें,
اسے زبان پر رکھ کے محسوس کریں، دماغ کو سگنل بھیجیں اور پھر کم از کم 20 سے 25 مرتبہ چبائیں، اور جب تک وہ نوالا اندر نہ چلا جائے آپ نے دوسرے نوالے کو ہاتھ نہیں لگانا۔ اس کے بعد آپ نے تیز نہیں چلنا، کم از کم 2 گھنٹے تک آپ نے سیڑھیاں نہیں چڑھنی، آپ نے کوئی بھاری کام نہیں کرنا، آپ نے تمباکو مکمل طور پر بند کر دینی ہے، 0۔ آپ نے الکوہل مکمل طور پر بند کر دینی ہے، آپ کا غصہ کم ہونا چاہیے، شوگر آپ کی کنٹرول، بی پی آپ کا کنٹرول، چکنائیاں آپ کی کنٹرول۔ اب جب یہ تمام چیزیں ہم کنٹرول کر لیتے ہیں، یہ تمام چیزیں ہی ہیں جو نہ صرف دل کی نالیاں تنگ کرتی ہیں بلکہ جسم کے دوسرے حصوں کی نالیاں بھی تنگ کرتی ہیں۔ اور یہ پہلے شخص نہیں ہیں، جتنے میرے مریض ہیں الحمدللہ، ان سب کو جب میں نے یہ باتیں بتائیں وہ آج بہتر انداز میں زندگی اسی وجہ سے گزار رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو تبدیل کیا ہے۔ میں نے تو ان کی NGO تک نہیں کی، میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کی NGO کروں گا، ضرور کروں گا، لیکن پہلے اپنے آپ کو تبدیل کریں، کیونکہ انجیوگرافی کے دوران ہم جو کنٹراسٹ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے آئیونک ہیں، نان آئیونک ہیں، لیکن ان کے جسم پر بہت برے اثرات ہوتے ہیں کچھ لوگوں کے اندر۔ اور ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ NGO کروانے کے بعد گردے کے فیلئر میں چلے گئے، ان کے گردے فیل ہو گئے۔ نتیجہ کیا ہوا کہ دل کی بیماری تو ایک طرف رہ گئی، اب وہ لوگ ہیمو ڈائلیسس پہ چلے گئے، ان کے گردوں کی صفائی ہوتی ہے۔ کچھ لوگوں کو بے شمار دوسرے مسائل پیدا ہو گئے، شدید قسم کا ریئیکشن ہوا جب ان کو کنٹراسٹ دیا گیا۔ ہم کوئی بھی پروسیجر کرتے ہیں اس کا رسک اور بینیفٹ ریشو دیکھتے ہیں کہ فائدہ کتنا ہے، نقصان کتنا ہے۔ اگر فائدہ ہے ہم پروسیجر بھی کریں گے، دوائیں بھی دیں گے، لیکن اگر نقصان ہے تو ہم نہ پروسیجر کریں گے نہ ہم دوائیں دیں گے۔ اس لیے یاد رکھیے، اگر آپ کو بائی پاس آپریشن کہا گیا ہے، آپ کی انجیوپلاسٹی ہونی ہے، ڈاکٹرز نے آپ کو دیکھنے کے بعد ہی مشورہ دیا ہوگا نا کہ آپ کی انجیوپلاسٹی ہونی چاہیے یا آپ کا بائی پاس آپریشن ہونا چاہیے، لیکن یاد رکھیں بائی پاس آپریشن، انجیوپلاسٹی میں پھر کہوں گا زندگی اور موت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ہم علامات کے لیے کرتے ہیں۔ تو آپ اگر علامات اپنی بہتر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو تبدیل کر کے، تو سب سے پہلے آپ کو یہ کام کرنا چاہیے، ان تمام عوامل کو کنٹرول کر لیں یا ختم کر دیں جو دل کی نالیاں یا جسم کے دوسرے حصوں کی نالیاں تنگ کر سکتی ہیں یا سخت کر سکتی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔